अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इकरामुल्लाह जोई और आज मैं पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हूं। यहाँ पर इस व्लॉग में जो है वो आपके जो नुमाइंदे हैं जिनको आप वोट दे के यहाँ पर पार्लियामेंट में भेजते हैं, आज उनकी जो है वो मैं कारकर्दगी आपके सामने रखूँगा। फैसला आपने करना है कि आपके जो नुमाइंदा हैं, आपने जिनको वोट्स दिए हैं या वोट देने के लिए आप नेक्स्ट टाइम भी जो है वो इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, तो आपने देखना है कि आपके जो वोट पर आने वाले लोग हैं वो यहाँ पर आकर पार्लियामेंट में करते क्या हैं। आज मुश्तरका इजलास था कौमी असम्बली का, जिसमें मजलिस शुरा के मुश्तरका इजलास में 17 एजेंडे थे, जिसमें से 4 बिल आज पेश किए गए, जो चारों के चारों जो है मंजूर कर लिए गए। 4 बिल जो हैं वो आज मुअख्खर कर दिए गए हैं। इस वक्त आप मोबाइल स्क्रीन पर जो देख रहे हैं वीडियो, ये आज के मजलिस शुरा के मुश्तरका इजलास की फुटेज है। इसमें कैसे बिल पास किए गए और क्या सूरत हाल थी, इसकी ज़रा वीडियो देखें आप। नाज़रीन, आपने ये वीडियो मुलाहिज़ा की जिसमें आज 4 बिल जो है वो पेश किए गए और चारों बिल को कैसे मंजूर किया गया। अपोजिशन एहतजाज कर रही थी, सरापा एहतजाज थी, कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। मेंबर्स की क्या पोजीशन थी आपने देखा। एक तरफ अपोजिशन थी, अपोजिशन अपना किरदार अदा कर रही थी एहतजाज करने के हवाले से, अपने जो पार्टी लीडर है इमरान खान, उनको रिहाई के हवाले से जो है वो एहतजाज कर रही थी। दूसरी जानिब जो हुकूमती अरकान थे वो अपने बेंचों पर बैठे हुए थे और जो बिल पास किए गए उनकी सूरत हाल आपने खुद मुलाहिज़ा की कि ऐसे बिल पास होते हैं, ऐसे तरामीम की जाती हैं, ऐसे कवानीन जो है वो बनाए जाते हैं जिनके असरात जो हैं वो आप लोगों की आम और रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर जो है वो असरअंदाज जो है वो होते हैं। अब इसी चीज़ के पेश नज़र जो है वो आपको मैं गुज़िश्ता एक इजलास की भी मनाजिर जो है वो दिखाऊंगा। आज आपको बताऊं कि वो जो 4 बिल थे उसकी तफसीलात भी आपके साथ रखी जाएगी कि कौन से बिल थे जो आज पास हुए और ऐसे कौन से बिल थे जो है वो आज मुअख्खर हुए। 11 एजेंडे जो हैं, 11 नुकाती एजेंडा जो है वो भी आपके साथ शेयर किया जाएगा। अब आपके साथ जो है वो मैं कुछ शेयर करने जा रहा हूँ क्योंकि जिस मैं हल्के से हूँ, उस हल्के के हमारे जो MNA हैं उनको मैंने गुज़िश्ता इजलास में देखा सिक्योरिटी गार्ड के फ़राइज़ अंजाम देते हुए। मुझे महसूस हुआ कि वो शायद सिक्योरिटी गार्ड की फ़राइज़ जो हैं वो पार्लियामेंट में अंजाम दे रहे हैं। जैसे बड़े चौधरी साहब होते हैं, उनके साथ 2-4 जो है उनके चेले जो है वो घूम रहे होते हैं, तो वो वहाँ पर तो चौधरी बने होते हैं अपने हल्के में, अपने इलाकों में, और जब यहाँ पर आते हैं तो उनकी हालत जो है वो आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर जो है वो मुलाहिज़ा फरमाएँ। ये जो है वो गुलसगर बगूर साहब हैं, हमारे इलाके के MNA हैं और इनको शायद आप लोगों ने वोट भी दिया होगा। एक दफ़ा जो है वो इलेक्शन में कुछ मसाइल जो हैं वो भी सामने आए थे, उसके बाद जो है इन्होंने इलेक्शन जो है वो पता नहीं जीता है या फिर जो इनके मुखालिफिन हैं वो कुछ और ही कहते हैं। लेकिन उसके बावजूद जब ये पार्लियामेंट में पहुँचे हैं, पार्लियामेंट पहुँचने के बाद इनका किरदार पार्लियामेंट में देखिए, कौमी असम्बली में इनका किरदार देखिए कि ये जो मौसूफ हैं वज़ीर-ए-आज़म, उनकी ये रखवाली कर रहे हैं, जबकि इनके जो वज़ीर-ए-आज़म के जो अरकान कौमी असम्बली हैं वो अपनी नशिस्तों पर बैठे हुए हैं। देखिए, जो अरकान कौमी असम्बली हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, हुकूमती अरकान जो हैं वो अपने बेंचेस पर बैठे हुए हैं और 2-4 5-6 जो एक तो करीबी उनके जो लोग हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, उनका तो चलें बनता है कि वो सामने खड़े हुए हैं और हमारे मौसूफ जो हैं वो इसलिए खड़े हैं कि शायद वो भी गुड बुक्स में आ जाएँ और शायद अपोजिशन का जो एहतजाज है, जो अपोजिशन जो पेजेस फाड़ फाड़ के जो है वो एहतजाज के दौरान जो है वज़ीर-ए-आज़म पर जो है वो फेंकने की कोशिश कर रही है, हुकूमत के साथ एहतजाज कर रही है, तो उसको रोकने के लिए जो मौसूफ हैं वो इस वक्त लाइन में लगे हुए हैं और सामने खड़े हुए हैं और जो है वो एक दरबान के सी जो है खिदमात इस वक्त सर अंजाम दे रहे हैं पार्लियामेंट में। तो आइंदा आप देखिएगा कि आपने किस नुमाइंदे को वोट देना है ताकि वो पार्लियामेंट में जाके आपके हकूक़ के लिए, आपके लिए आवाज़ उठाए, ना कि वहाँ पर जो है वो खड़े होके जो है वो एक सिक्योरिटी गार्ड और दरबान की सी जो खिदमात है वो अंजाम दे और एक टाउट बनकर जो है या फिर एक ऐसा वर्कर बन के वहाँ पर खड़ा रहे जैसा कि जिसकी कोई अफादियत ना हो, जिसकी पार्लियामेंट में कोई आवाज़ ना हो, जिसकी पार्लियामेंट में कोई कंट्रीब्यूशन ना हो। तो आप ज़रूर देखिएगा कि आपने नेक्स्ट टाइम किसको वोट देना है और किसको वोट नहीं देना, और आप पूछिएगा भी सही जब आपके पास ऐसे अरकान कौमी असम्बली या पंजाब असम्बली के, सूबाई असम्बली के जो उम्मीदवारान हैं आपके पास आते हैं तो आप उनसे पूछिएगा कि आपने गुज़िश्ता असम्बली में
ہمارے حقوق کے لیے ہمارے مسائل پر کتنی دفعہ بات کی, کیا بات کی. تو یہاں پر بات کرنے تو دور کی بات ہے, یہاں پر جو ہے وہ خدمات جو سر انجام دی جاتی ہیں اس پر بھی شرم آتی ہے کہ ہمارے جو اپنے علاقے کو نام جو ہے وہ یہاں پر اور آواز اٹھانے والے جو عوام کے نمائندے ہیں ان کی یہاں پر جو کارکردگی ہے اس کو انتہائی مایوس کن جو ہے صورتحال, وہ شاید آپ کو ٹی وی سکرینز پر اتنی نظر نہیں آتی جیسا کہ ابھی میں سوشل میڈیا کے اوپر اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے آپ لوگوں تک پہنچا رہا ہوں, اور یہ مناظر آپ تک پہنچا رہا ہوں. شاید یہ آپ کو میڈیا ٹی وی چینلز جو ہیں وہ آپ کو نہ دکھا سکیں ان کی پالیسی کے مطابق, لیکن صورتحال آپ کو یہ دکھانے کی یہ تھی کہ آپ کے جو نمائندے ہیں ان کی کارکردگی جو ہے وہ انتہائی سوالیہ نشان ہے, تاکہ آپ کا جو نمائندہ ہے وہ جب تک آپ کی آواز بلند نہیں کرے گا, آپ کے مسائل پارلیمنٹ میں جو ہے وہ بتائے گا نہیں, تب تک میرے خیال میں مسائل جو ہے ان کا حل ممکن نہیں ہوگا. اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس کا جو مشترکہ اجلاس تھا اس پہ صورتحال جو ہے وہ آپ کے ساتھ میں نے رکھی, اور اب میں وہ 4 نکاتی ایجنڈا جو ہے اس میں جو 4 بل جو ہے وہ جو پیش کیے گئے تھے ان 4 بل کی تفصیلات جو ہے وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہا ہوں. جام کمال کی جانب سے جو وہ بل پیش کیے گئے تھے اس میں پہلا بل جو تھا وہ تجارتی تنظیمات ترمیمی بل تھا 2021, یہ پیش کیا گیا اور اس کو کثرت رائے سے منظور کیا گیا. منظور کیسے کیے گا وہ بھی آپ کے موبائل سکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ احتجاج ہو رہا ہے اور اس میں کچھ سنائی بھی نہیں دے رہا, اور صورتحال بڑی جو ہے وہ عجیب سی تھی, اور پھر بھی بل پاس کر لیے گیا اور بڑی جلدی یہ بل پیش کیے گئے اور پاس ہوتے گئے. اس کے بعد جام کمال خان نے جو وزیر تجارت ہیں ہمارے, انہوں نے ایک تحریک پیش کی, تجارتی تنظیمات ایکٹ 2013 جو ہے اس میں مزید ترامیم کا بل پیش کیا گیا اور اس کو بھی جو ہے وہ پاس کر لیا گیا ہے. اس کے بعد خالد مقبول صدیقی کے جو آج بل پیش کیے جانے تھے, ترامیم جو ہے وہ اس کے لیے پیش کی جانی تھی, وہ تمام مؤخر کر دی گئی ہیں. اس کے علاوہ جام کمال کی جانب سے ایک اور وزیر تجارت کی جانب سے تحریک پیش کی گئی جس کا جو ہے وہ جو بل تھا وہ برآمدات انضباط ایکٹ 1950 میں مزید ترامیم کا جو بل تھا وہ پیش کیا گیا اور اس بل کو بھی کثرت رائے سے جو ہے وہ پاس کر لیا گیا ہے. اس کے علاوہ جام کمال خان کی جانب سے ایک اور بل جو ہے وہ پیش کیا گیا, برآمدات انضباط ایکٹ 1950 میں مزید ترامیم کا جو بل ہے وہ برآمدات انضباط ترمیمی بل 2023 جو ہے اس کو پیش کیا گیا اور وہ بھی منظور کروا لیا گیا ہے. حکومت نے جب ٹھان لی ہوتی ہے تو وہ بل ایسے ہی پاس کرواتی ہے, قانون سازیاں ایسے ہی کرتی ہے جس میں اپوزیشن احتجاج کرتی رہے یا اس پر بحث کیے بغیر جو ہے وہ صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ کیسے بل پاس کیے جاتے ہیں, ترامیم کیسے کی جاتی ہیں, قانون سازیاں جو ہے وہ کیسے کی جاتی ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بل جو ہے وہ پیش کیا گیا تھا سینیٹر منظور احمد کی جانب سے جو ہے وہ تحریک پیش کی گئی, سینٹ اور قومی اسمبلی کی جانب سے منظور کردہ اور صدر کی جانب سے واپس ارسال کیا گیا جو بل تھا. اس میں نیشنل ایکسیلنس انسٹیٹیوٹ کے قیام کے لیے احکام واضح کرنے کا جو بل ہے, اس بل کا نام تھا نیشنل ایکسیلنس انسٹیٹیوٹ بل 2024 جو ہے اس کو پیش کیا گیا اور کثرت رائے کے ساتھ جو ہے یہ بل پاس کر لیا گیا ہے. یہ 4 بل تھے جو آج پاس کر لیے گئے ہیں, باقی 4 بل جو ہے وزیر تعلیم ہیں ان کے مؤخر کر دیے گئے ہیں. تو اوورآل صورتحال جو آج مشترکہ اجلاس کی جو صورتحال تھی جس میں بل پیش کیے گئے اور جو بل مؤخر ہوئے ان کی تفصیلات آپ کے ساتھ رکھی. آپ کے جو نمائندے ہیں جو آپ کے علاقے کے لیے یہاں پر جو ہے آواز بلند کرنے کے لیے یہاں پر پہنچتے ہیں, ان کی کارکردگی آپ کے سامنے رکھی. فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ کی کیا اس کی اپنے جو اراکین ہیں ان کی کیا کارکردگی کے حوالے سے آپ مطمئن ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اراکین جو ہیں وہ ایسے ہی دربان بن کے جو ہے وہ اپنے جو آقاؤں کے سامنے کھڑے رہیں اور ان کی جو ہے پروٹیکشن کے لیے ایک گارڈ کے طور پر جو ہے وہ اپنے فرائض سر انجام دیں, یا پھر ایک قومی اسمبلی کے ممبر ہونے کے ناطے جو ہے وہ آپ لوگوں کی آواز یہاں پر بلند کریں اور آپ کے مسائل حل کریں. مجھے کمنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ نے کے بعد